रब्बी शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। फ़िक्र आखिरत पार्ट 2। फ़िक्र आखिरत के हवाले से हमने सूरह सजदा का रुकू नंबर 2 शुरू किया था, जिसकी 3 आयात को हमने पार्ट 1 में कवर किया था। बाकी की आयात आज हम यानी पार्ट 2 में करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला आयत नंबर 15 में फरमाते हैं, ईमान वाले बंदे तो वो हैं जब उनके सामने हमारी आयात के ज़रिए उनको नसीहत दिलाई जाती है तो वो फ़ौरन सजदे में गिर जाते हैं। सही बुखारी में है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर कुरान करीम बगैर वज़ू के भी पढ़ रहे होते, तो इस दौरान जब आयत सजदा आती तो बगैर वज़ू के उसी हालत में सवारी पर बैठकर बो डाउन करके सजदा कर लेते थे। उसके लिए माथा लगाना ज़रूरी नहीं, मगर वो आला तरीन दर्जा है। तो अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं, वो फ़ौरन सजदे में गिर पड़ते हैं और उन्हें तकब्बुर नहीं होता। सही मुस्लिम में हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स के दिल में राई के दाने के बराबर भी तकब्बुर हुआ तो वो जन्नत में नहीं जाएगा। एक सहाबी ने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बसा औकात हमारा दिल करता है कि हमारे कपड़े खूबसूरत हों, हमारी जूतियां खूबसूरत हों, हम अच्छे लगें, क्या ये भी तकब्बुर है? तो आपने फरमाया, ये तकब्बुर नहीं है, बल्कि अल्लाह भी खूबसूरत है और खूबसूरती को पसंद करता है। बल्कि तकब्बुर तो ये है कि तुम हक बात से इनाद करो और दूसरों को हकीर समझो। यानी किसी शख्स पे यह हकीकत खुल गई कि नमाज पढ़े बगैर मैं मुसलमान नहीं हूँ, फिर भी वो अकड़ा हुआ है, वो है मुतकब्बिर। अगर किसी ने अच्छे कपड़े पहने हुए हैं लेकिन इसके बावजूद वो दूसरों को हकीर समझ रहा है तो वो है मुतकब्बिर। अगर वो अच्छे कपड़े पहनकर दूसरों को हकीर नहीं समझ रहा तो वो मुतकब्बिर नहीं है। हक बात से रूगर्दानी करना, ये है असल तकब्बुर। क्रॉस रेफरेंस के तौर पर सूरह अज़-ज़ुमर आयत नंबर 7 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अगर तुम नाशुक्री की रविश इख्तियार करोगे, नाफरमान बन जाओगे। बेशक अल्लाह बेपरवाह है, लेकिन ये बात याद रखना, अल्लाह नाशुक्री को अपने बंदों के लिए पसंद नहीं करता। बेपरवाह से मुराद ये नहीं कि अल्लाह माफ़ कर दे, नहीं, बल्कि पसंद नहीं करता। अगर तुम शुक्रगुजारी की रविश इख्तियार करोगे, उसी को अल्लाह पसंद करेगा। और याद रखना, कोई जान क़यामत वाले दिन किसी दूसरे का बोझ नहीं उठाएगी। इसके बाद तुम्हें लौट कर तुम्हारे रब के पास जाना है, फिर वो तुम्हें बता देगा जो कुछ तुम दुनिया में अमाल किया करते थे। बेशक अल्लाह ताला सीनों के छुपे हुए राजों को भी जानने वाला है। यानी अल्लाह ने रास्ता वाज़िया कर दिया, ज़बरदस्ती कोई नहीं है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, तर्जुमा, दुनिया में उनकी हालत क्या थी? हमारे नेक बंदे वो हैं कि उनकी पीठें अपनी ख्वाबगाहों से अलग रहती थीं और वो खौफ और लालच में हमें पुकारा करते थे। खौफ किसका? आखिरत के दिन का। और लालच किसका? जन्नत की लालच। जन्नत की लालच किसने दी है? अल्लाह ने। तो अगर कोई शख्स इससे नगेट कर रहा है तो बताएं वो किसको इनकार कर रहा है? अल्लाह को। दोज़ख का डर किसने सुनाया? अल्लाह ने। तो अगर वो कहता है मुझे दोज़ख का डर नहीं और अजीबो गरीब किस्म की बातें करता है, ये जज्बाती जुमले हैं, इसकी कोई हकीकत नहीं। अल्लाह ताला सूरह फुरकान में क्या फरमाते हैं? अहले ईमान तो दुआ करते हैं, ए हमारे रब, हमसे दोज़ख का अजाब फेर दे। बेशक दोज़ख का अजाब तो हमारे गले का फंदा बन चुका है। यहाँ ये कहते हैं दोज़ख का डर नहीं और जन्नत की लालच नहीं। आगे अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, और हमारे दिए हुए माल में से हमारी राह में खर्च भी करते हैं। जाहिर है खर्च भी वही करेगा जिसे आखिरत के डिवाइन बैंक की उम्मीद होगी। दुनिया में जो कुछ खर्च करूंगा वो आखिरत में कई गुना बढ़ा के मिलेगा। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं, किसी नफ्स को नहीं पता जो अल्लाह ने उसके नफ्स वाली चीज़ें छुपा कर रखी हैं। उनकी आंखों की ठंडक के लिए जजा है उनके अमाल के बदले जो वो दुनिया में किया करते थे। बुखारी और मुस्लिम में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह सजदा की यही आयत तिलावत की और फिर फरमाया कि कोई शख्स नहीं जानता कि अल्लाह ने उसके लिए जन्नत में कौन कौन सी नेमतें छुपा कर रखी हैं। और फिर फरमाया ऐसी ऐसी नेमतें छुपा कर रखी हैं जो ना किसी आंख ने देखी, ना किसी कान ने सुनी और ना ही किसी दिल पे उनका खटका गुजरा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही आयत तिलावत की। आगे अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं? सूरह सजदा आयत नंबर 18 टू 19 में तर्जुमा, फिर बताओ जो अल्लाह की बात मानने वाला है और जो नहीं मानने वाला वो बराबर हैं? वो बराबर नहीं हो सकते। जो लोग ईमान लाए और उन्होंने नेक अमाल किए उनके लिए हमेशा की जन्नतें हैं और ये बदला होगा उनके अमाल का। यहाँ बार बार ताकीद की जा रही है, अमाल अमाल अमाल। सिर्फ मोहब्बत करने से और दावा करने से कुछ नहीं होता कि अल्लाह से बड़ी मोहब्बत है, बल्कि अमाल भी करने हैं। आगे अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं? सूरह सजदा
رکوع نمبر 2 آیت نمبر 22 اینڈ 21 اینڈ 20 میں۔ اور جو لوگ ناشکری کی روش اختیار کریں گے گنہگار لوگ ہوں گے، ان کا ٹھکانہ دوزخ ہوگا۔ جب کبھی وہ ارادہ کریں گے اس میں سے نکلنے کا، دوبارہ انہیں لٹا دیا جائے گا اس میں، اور ان سے کہا جائے گا چکھو اس عذاب کا مزہ جو تم دنیا میں اسے جھٹلایا کرتے تھے، اور ہم ضرور چکھائیں گے تمہیں دنیا کی زندگی میں بھی عذاب کا کچھ حصہ، یعنی دنیاوی تکالیف کی شکل میں، تاکہ تم ہماری طرف لوٹ آؤ۔ دنیا میں تکلیفیں اسی لیے آتی ہیں کہ انسان ان سے سبق سیکھ کر اللہ کی طرف رجوع کرے۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس سے بڑھ کر ظالم کون ہے؟ اسے رب کی آیات پڑھ پڑھ کر ڈر سنایا جائے کہ بچ جاؤ بچ جاؤ آخرت کے دن کی جواب دہی کے معاملے میں، اس کے بعد بھی وہ منہ پھیر لے، ایسے مجرموں سے تو ہم انتقام لے کر چھوڑیں گے۔ کتنی سخت آیت ہے کہ جو اللہ کی نصیحت کو کیجول لیتا ہے، اللہ فرماتے ہیں ایسے مجرموں سے تو ہم انتقام لیں گے۔ یہ دنیا کی زندگی عارضی ہے۔ صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب جنتی جنت میں داخل ہوں گے تو پہلی ان کو خوشخبری یہ دی جائے گی کہ جنتیوں تمہیں مبارک ہو، آج کے بعد تم کبھی نہیں مرو گے، ہمیشہ زندہ رہو گے۔ بخاری میں ہے کہ موت مینڈے کی شکل میں میدان محشر میں لا کر ذبح کر دی جائے گی۔ جنتی خوش ہوں گے کہ اب ہمیں جنت سے نکالا نہیں جائے گا، اور جہنمیوں کو ہوگا کہ ہمیں موت نہیں آئے گی۔ پھر دوسری خوشخبری صحیح مسلم میں ہے آج کے بعد تم کبھی بوڑھے نہیں ہوگے، ہمیشہ جوان رہو گے، اور تیسری خوشخبری کبھی بیمار نہیں ہوگے، ہمیشہ تندرست رہو گے، اور چوتھی کبھی بدحال نہیں ہوگے، ہمیشہ خوشحال رہو گے، اور پانچویں تو سب سے زبردست ہے کہ آج کے بعد اللہ تم سے کبھی ناراض نہیں ہوگا، ہمیشہ راضی رہے گا، اللہ کی رضا۔ جنت میں کوئی ایسا عمل ہوگا ہی نہیں کہ اللہ تعالیٰ ناراض ہوں، کیونکہ حدود اللہ تو دنیا میں ہیں آزمائش کے طور پر۔ جنت میں اہل ایمان کو سونے کے کنگن پہنائے جائیں گے، مگر دنیا میں مرد کے لیے سونا حرام ہے، وہاں شراب ہوگی مگر یہاں حرام ہے۔ دنیا میں مرد کے لیے ریشم حرام ہے، مگر قرآن کریم میں آتا ہے کہ وہاں ریشمی لباس پہنایا جائے گا، لیکن دنیا کی زندگی قید خانہ ہے۔ صحیح مسلم میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا زندگی مؤمن کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے۔ قید خانے میں انسان اپنی مرضی کر سکتا ہے؟ نہیں نا۔ قید خانہ اس لیے ہے کہ ہر لمحے سوچنا پڑتا ہے کہ پتہ نہیں اللہ ناراض نہ ہو جائے، حلال اور حرام کی تمیز کرنی پڑتی ہے۔ تو یہ چند روزہ زندگی دے کر اربوں سال کی مزے کی زندگی خرید لی جائے تو کیا کوئی مہنگا سودا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دنیا کی مثال اس طرح ہے کہ کوئی شخص انگلی ڈبوئے سمندر میں، جو پانی لگتا ہے انگلی کے ساتھ وہ دنیا کی زندگی ہے، اور سمندر آخرت کی زندگی ہے۔ صحیح مسلم میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ نے جنت کو ناگوار چیزوں سے ڈھانپ دیا ہے، یعنی حلال و حرام کی تمیز، سردیوں میں ٹھنڈے پانی سے وضو کرنا، گرمیوں کے روزے، رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرنی پڑے گی، یہ سب ہرڈلز ہیں جنہیں کرنے کے بعد ہی جنت ملے گی۔ اور دوزخ کو اللہ نے شہوات سے ڈھانپ رکھا ہے، یعنی ہر بندہ ہی لپکے گا۔ دنیا کی عیاشی دوزخ کی طرف لے جائے گی جو حدود اللہ کو پامال کرنے والی ہے۔ پھر اسی طرح صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ دنیا میں جس نے عیاشی کی زندگی گزاری ہوگی تو قیامت والے دن اللہ اس کو بلوائیں گے اور کہیں گے فرشتوں ذرا اسے ایک پھیرا لگواؤ دوزخ کا۔ تو جب وہ آئے گا تو اللہ تعالیٰ پوچھیں گے کیا تم نے دنیا میں کوئی خیر دیکھی؟ تو وہ کہے گا اللہ تیری عزت کی قسم میں نے تو دنیا میں کوئی خیر کا ایک دن بھی نہیں گزارا، یعنی ایک پھیرے میں ہی ساری عیاشی بھول جائے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ ایک مفلس بندے کو بلوائیں گے جس نے دنیا میں حلال و حرام کی تمیز کی ہوگی، مفلسی کی زندگی گزاری ہوگی، ڈر ڈر کے زندگی گزاری ہوگی کہ کہیں اللہ ناراض نہ ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ فرشتوں سے فرمائیں گے کہ اس کا حساب کتاب بعد میں کرتے ہیں، اسے جنت کا ایک پھیرا لگواؤ نا۔ جب وہ آئے گا تو اللہ پوچھیں گے جنت میں کوئی مشکل؟ وہ کہے گا اللہ کوئی مشکل نہیں، یعنی جب اینڈ ریزلٹ ملتا ہے تو بندہ تکلیف بھول جاتا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں بھی ایسے لوگوں میں شامل فرمائے۔ اللہم انی اسألک الجنہ، اللہم انی اسألک الجنہ، اللہم انی اسألک الجنہ، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہلاک ہوا وہ شخص جس کا آج کل سے بہتر نہیں۔ اس لیے روز اپنی زندگی میں ایک نیو ویلیو ایڈ کریں، اپنے سفر کو طاقت بخشیں۔ پاور اپ یور وائج۔